बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं क्राइम फाइल। नाज़रीन, जिला कसूर में पिछले बरस से अब तक 117 केसेस मासूम बच्चों के साथ ज्यादती के सामने आ चुके हैं। कई बच्चों को जिनसी हवस का निशाना बनाकर कत्ल कर दिया गया। आज भी कई इंकशाफात होने वाले हैं। पिछले हफ्ते हमने आपके सामने मासूम बच्चों के साथ होने वाली जिनसी ज्यादती के केसेस आपके सामने रखे थे। उसी में केस कंगनपुर की मासूम बच्ची का था जिसको ज्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया था, जबकि एक और केस कसूर का है जो 2 बरस पुराना है। इन दोनों केसेस में कई अहम पेशरफ्त हो चुकी हैं। पुलिस हुक्काम ने इस हवाले से कई अहम राजों से पर्दा उठाया। हमारे साथ मौजूद हैं आरपीओ शेखुपुरा रीजन मिर्ज़ा फरहान बेग साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा, ये हाल ही में 2 वाक़यात क्या रिपोर्ट हुए हैं? मुल्ज़िमान किस तरह पकड़े गए? मुल्ज़िम और मकतूल कौन है? जी, जैसे आपने कहा, ये एक बहुत बड़े 2 सानियात हैं जो हुए। इसको मैं ज़ैनब 2 और ज़ैनब 3 का नाम देता हूँ क्योंकि ये उसी तरह के इवेंट्स हैं। एक जो है जो कंगनपुर का केस है, उसमें अक्सा नामी एक बच्ची है 6 साल की, जिसके साथ के रेप किया गया और फिर उसकी लाश जो है वो खेतों से मिली है। और दूसरा केस जो है वो अब्दुर्रहमान नामी एक बच्चे का है जो कंगनपुर से रिलेटेड है। ये कंगनपुर थाना कसूर का है, जिसकी इसी तरह से उस लड़के को पहले सोडोमाइज़ किया गया, रेप किया गया और फिर उसको कत्ल कर दिया गया। एक केस में जो कंगनपुर वाला केस है उसमें तो अनफॉर्चुनेटली ये काम करने वाला भी एक माइनर है, उसकी 13-14 साल उस लड़के की उम्र है, जो ह्यूमन इंटेलिजेंस के ज़रिए गिरफ़्तार किया गया। ताहम जो खुडियाँ का केस है वो हमारे लिए एक बहुत मुहिम्मा था क्योंकि ये केस 2019 का था। इसमें 500 सस्पेक्ट्स की प्रोफाइलिंग की गई, उनकी डीएनए टेस्टिंग करवाई गई, लेकिन इसकी हमें अभी तक जो है उसमें कोई क्लू नहीं मिल रहा था। जो एक प्राइम सस्पेक्ट था वो फ़रार हो गया था कराची, उसके पीछे पुलिस रही और इस केस को बिल्कुल क्लोज़ नहीं किया और 1.5 साल की अनथक मेहनत के बाद उस सलीम नामी जो दरिंदा है उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया। आरपीओ मिर्जा फरहान बेग के मुताबिक 2 केसेस कसूर और कंगनपुर में जिनसी हवस का शिकार बनने वाले बच्चे ज़ैनब 2 और ज़ैनब 3 उठाए जा रहे हैं। अक्सर केसेस में वालिदैन की कोताही सामने आती है कि बच्चों पर नजर नहीं रखी जाती, इसलिए अदालत से भी इस हवाले से मुनासिब इक़दाम किए जाएंगे। ये बताइएगा कि इस तरह के वाक़यात थमने का नाम नहीं ले रहे, क्या मैसेज देंगे? रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा वालिदैन की बनती है क्योंकि अक्सर औक़ात ये देखा जाता है कि वो गाँव का एरिया है और ज़्यादातर बच्चे फसलों में काम करते दिखाई देते हैं और जल्दी से वो ट्रैप भी हो जाते हैं। तो कोई मैसेज देंगे आप वालिदैन को? जी, अगर तो वो वालिदैन के साथ हैं बच्चे तो इस तरह से ट्रैप नहीं होते हैं। ये इसमें वालिदैन की जो है वो लापरवाही ज़रूर है और वालिदैन को अपनी पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी, ख़्वा वो शहरों में रहते हैं या देहात में रहते हैं, ख़्वा वो अमीर फैमिलीज़ हैं या गरीब फैमिलीज़ हैं। उनको इस बात की समझ लाजमी होनी चाहिए कि उनके करीब रहने वाले लोग, अज़ीज़ रिश्तेदार या जानने वाले वही हैं जो अमूमी तौर पर ऐसे घिनौने जुर्म करते हैं। इसकी सेंसिटिविटी भी होनी चाहिए और बच्चों को कभी भी अकेले नहीं छोड़ना चाहिए, उनकी निगरानी होनी चाहिए। ये पेरेंटल केयर, पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी कानूनन ज़िम्मेदारी है वालिदैन की और इस मामले को अब हमने ये अदालतों से भी मशवरा किया है डिस्ट्रिक्ट लेवल की। आइंदा से इस तरह के केसेस में अदालत में जो बच्चे बरामद हो जाते हैं वो अदालत जो है वो वालिदैन को भी पाबंद करेगी, उनको तंबीह करेगी। इसके साथ साथ ओवरऑल सोसाइटी की ज़िम्मेदारी है। दीगर कई डिपार्टमेंट्स हैं गवर्नमेंट के जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। चाइल्ड्स प्रोटेक्शन ब्यूरो है, कई सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, NGOs हैं। बदकिस्मती से वो अपने काम उनके सर्द मोरी का शिकार हो जाते हैं। जब भी कोई बड़ा केस ख़त्म हो जाता है कुछ अरसे के लिए वो एक्टिव होते हैं और फिर इसमें जो है वो बिल्कुल इसको ख़त्म कर देते हैं। नाज़रीन, मासूम बच्चों के साथ जिनसी हवस के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। आपको याद होगी कंगनपुर की वो मासूम बच्ची जिसको ज्यादती का निशाना बनाकर गले में फंदा डालकर कत्ल किया गया था। जरा गौर से सुनिए, इस मासूम बच्ची को हवस का निशाना बनाने वाला कौन था और किस तरह जिनसी भेड़िए ने मासूम बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाकर कत्ल कर दिया। ਨਾਲ ਲਿਆਂਦਾ ਸਰ ਜੀ ਮਕਈ ਕਣਕ ਦੇ ਵਾਢੇ ਵਿੱਚ ਲੰਘਿਆ ਮਕਈ ਚਲੇ ਗਏ ਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਾਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਆਦੇ ਬੁੰਦ ਦਸਨੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ
تو سر جی مار گئی. پھر میں رسی اندر گلے چ پا کے تو انہوں ٹانڈے دے نال بن کے تو گیا چلا سا. جب سو گیا زانا والے مینوں پھڑ لیا نے. صفاق درندہ اپنے جرم کا اعتراف کر رہا ہے. اس کمسن مگر جلاد صفت لڑکے نے معصوم بچی کو جنسی ہوس کا نشانہ بنایا اور اس کے بعد اتارا ہے موت کے گھاٹ. ناظرین، آپ کے سامنے RPO قصور نے 2 بچوں کے کیسز رکھے تھے. ایک کو زینب 2 اور دوسرے کو زینب 3 کا نام دیا گیا. کنگن پور کے بعد دوسرا کیس قصور کا ہی ہے، جہاں معصوم بچے کو جنسی ہوس کا نشانہ بنا کر قتل کر دیا گیا ہے. والدین اس ضمن میں کیا کہتے ہیں آپ خود سن لیجیے. جی 2019 میں کھڑیاں کے علاقے سے 10 سالہ بچہ عبد الرحمان کو اغوا کیا جاتا ہے اور بعد ازاں اسے بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے، جس کی لاش کھیتوں سے ملتی ہے. یہ ملزمان کون تھے، کس طرح گرفتار ہوئے، ان کے جو والدین ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. جو 3 سال بعد اس کا جو ملزم ہے وہ پکڑا گیا ہے. اس بچے کے والد سے ہم بات کریں گے کہ وہ بچہ اغوا کس طرح ہوا اور کتنی دیر تک وہ ڈھونڈتے رہے. یہ بتائیے گا کہ بچہ جو ہے وہ کہاں گیا تھا اور کس طرح اغوا ہوا، کس نے کیا؟ سر یہ سلیم نام کا بندہ ہے جو وہاں ہمارے قریب میں پڑوس والوں نے اس کو نوکر رکھا ہوا تھا. تو میرا بیٹا روزانہ کی بنیاد پہ بکریاں لے کر جاتا تھا. ہم غریب آدمی ہیں جی، ہمارے گھروں سے 2 ایکڑ دور 1 گھنٹے کے لیے بکریاں لے کر جاتا تھا. 5ویں کلاس کا طالب علم، 10 سال اس کی عمر سر. وہاں اس کے بعد وہاں اس کو پکڑ کے زیادتی کے بعد سر اس کو قتل کیا جاتا ہے اور یہ وہاں سے فرار ہو جاتا ہے سر. اس کو ہم ساری رات اپنے بچے کو ڈھونڈتے ہیں، مغرب کے بعد اعلان کرتے ہیں لوگ، ہمارے گاؤں والے سب مل کے ڈھونڈتے، وہ بچہ نہیں ملتا. اس کو گھسیٹ کر اس کے منہ کے اندر سر کپڑا ڈھوسا ہوا تھا اور دور اس کو چھپا دیا تھا کہ ملے نہ. تو پھر یہ چلا جاتا ہے جی، کراچی چلا جاتا ہے. کراچی بھائی یہ پنجاب پولیس والوں کا شکریہ ہے جی، DPO صاحب کا، وحید عارف صاحب کا اور RPO صاحب، انہوں نے بڑی محنت کی سر. یہ بتائیے گا کہ ایک بچہ بڑے مشکل سے پرورش کی جاتی ہے بچے کی، کیا کہیں گے اس ملزمان کو کس طرح سزا ملنی چاہیے؟ درد سے دردناک میرا تو یہی ہے، ایک درد سے درد اس کو یعنی کہ سختی سے عذاب دیا جائے کہ آنے والی نسلیں بھی عبرت پکڑیں کہ کسی کے بچے کے ساتھ ایسا وحشتناک منظر ہم نہیں کریں گے. میرے بچے کو بہت دردی سے مارا گیا تھا، وہ لفظ ہم کہاں سے لائیں کہ ہمیں صبر آئے. 3 سال ہو گئے ابھی اپنے بچے کے لیے روتے ہوئے. 3 سال بعد یہ مسلم ملا ہے تو اس کو سخت سے سخت ہمیں یہ چاہیے کہ اس کو پھانسی دی جائے. والدین انصاف مانگ رہے ہیں. باپ کے مطابق اس کے 10 برس کے معصوم بچے کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا کر قتل کیا گیا. صفاق ملزم نے آخر کیوں معصوم بچے کو؟ میں نسنا کتنے بھی نہیں سر، میں کام کرتا سی نینوال ٹبے تے سفراں کر کام کرتا سی. انہاں نے اتنے ڈنگراں پٹھے پٹھے پاندا سی، وڑ دیندا سی. اس تو بعد پھر کام کرتے کرتے نہ شراب منگائی ہوتے، نہ شراب پینے دنوں شراب پیائی ہے تو بس موڈ خراب ہو گیا. 2 لیٹر مینوں کلے نوں پیائی ہے نا، آپ انہیں گھٹ گھٹ پیتی، مینوں انہیں زیادہ پیائی، مینوں اپنی ہوش نہیں رہی. تو میرے کو منڈا بیٹھا تو برا بھلا کیتا، بس منڈا انتقال ہو گیا. اس تو بعد انہیں مینوں بھجاتا جعفر تھا آصف، نہ بھج جائے تو چلا جا. میں چلا گیا کراچی، 3 سال پیچھے ہونا آیا. صفاق ملزم کے مطابق اس نے شراب کے نشے میں چور ہو کر معصوم بچے کو جنسی ہوس کا نشانہ بنایا. صفاق درندے کی درندگی سے معصوم بچہ قتل ہو چکا تھا. شاطر ملزم معصوم بچے کو مار کر کراچی بھاگ گیا تھا. 3 برس تک پولیس کو چکمہ دیتا رہا، بالآخر پکڑا گیا. ناظرین، ملزم جتنا بھی شاطر کیوں نہ ہو، قتل کبھی نہیں چھپتا اور ملزم قانون کی گرفت میں آ کر ہی رہتا ہے. 3 برس تک پولیس کو چکمہ دینے والا جنسی درندہ بھی پکڑا جا چکا ہے. ناظرین، معصوم بچے محفوظ نہیں ہیں. پولیس کے مطابق والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو تنہا نہ چھوڑیں، ان پر نظر رکھیں تاکہ ان کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو. یہاں وقت ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.